बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टैलेंट न्यूज़। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान और मैं हूँ रिमशा शब्बीर। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आज़म इमरान खान ने IMF के पास जाने की असल वजह डॉलर रेट में इजाफा करार दे दिया। कहते हैं मुआशी तौर पर थोड़ा सा संभलते हैं तो डॉलर ऊपर हो जाता है, कर्ज बढ़ जाता है और हुकूमत को अदायगी करनी होती है। लाहौर में स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन टेक्नोलॉजी पॉलिस की इफ्तिताही तकरीब से खिताब। कहा करप्शन से मुल्क की जड़ों को नुकसान पहुंचा, मुआशी कमजोरियां पैदा हुई। ख्वाहिश है ओवरसीज पाकिस्तानियों के लिए कारोबार में आसानी हो। टेक्नोलॉजी जोन से एक्सपोर्ट्स बढ़ाएंगे, रोजगार के मौके पैदा करेंगे। वज़ीर आज़म ने बुलेट प्रूफ बॉक्स में तकरीर की। वक्त आ गया है कि इनका गरेबान हो और आपका और हमारा हाथ हो। अपने लंगोटे कसे तैयारी करें। हमने अगर इस हुकूमत से फौर जान न छुड़ाई तो फिर पाकिस्तान का खाकम बदन खुदा। इमरान खान के घबराने और तब्दीली सरकार को निकालने का वक्त आ गया है। वजीर आजम वोटों से नहीं आए, उन्हें धक्का लगाकर लाया गया। शहबाज शरीफ की हुकूमत पर कड़ी तनकीद। कहा नैब न्याजी गठजोड़ खत्म करने का वक्त आ गया है, तख्तियां लगाने से बात नहीं बनेगी, हुकूमत का धड़न तख्ता होने वाला है। लाहौर में तकरीब से खिताब करते हुए शहबाज शरीफ ने कहा इमरान न्याजी ने मुल्की माईशत का बेड़ा गर्क कर दिया है। हुकूमत ने PKLI अस्पताल का भी जनाजा निकाल दिया है। शहबाज शरीफ ने आवाम को हुकूमत गिराने की कॉल दे दी। आसिफ जरदारी फिर बोल उठे, कहते हैं मुकाबले का वक्त आ गया है, लाहौर में खेमे गाड़ेंगे, मुल्क को नानी का बेड़ा समझ रखा है, कभी एक को बिठाते हैं कभी दूसरे को। अपने बयान में पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन का कहना था पीपल्स पार्टी ने मुल्क को आइन दिया, अब अवाम की ताकत से इन कुव्वतों को भी शिकस्त देंगे। फवाद चौधरी की आसिफ जरदारी पर लफ्जी गोलाबारी। कहते हैं आसिफ जरदारी अपने कद से बड़ी भड़के लगा रहे हैं। पीपल्स पार्टी इस्लामाबाद के चक्कर में लाड़काना की रहेगी, ना ही नवाब शाह की। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वजीर इत्तलाआत का कहना था कि नून लीग और पीपल्स पार्टी ने कर्ज लेकर मुल्क का बेड़ा गर्क कर दिया। खैबर पख्तूनख्वा में नून लीग का जनाजा निकल गया। मरियम नवाज अपनी शिकस्त का जश्न मना रही हैं। वज़ीर दाखिला शेख रशीद ने मसीह बरादरी को क्रिसमस से कबल तनख्वाहें मिलने की नवीद सुना दी। कहा किसी रुकन को तनख्वाह ना मिले तो जेब से अदा करूंगा, तनख्वाहें ना देने वालों के खिलाफ सख्त एक्शन लिया जाएगा। रावलपिंडी में तकरीब से खिताब करते हुए कहा मसीह भाइयों के लिए कॉलोनी बनाएंगे, वर्कर्स को मुस्तकिल करेंगे। वज़ीर दाखिला का नारा लई की तामीर के बाद एक बार फिर सियासत से रिटायरमेंट का ऐलान। इमरान साहब शहबाज शरीफ के मंसूबों पर अपने नाम की तख्तियां लगाना छोड़ दें। नून लीग की तर्जुमान मरियम औरंगजेब की लाहौर में नॉलेज पार्क का इफ्तिताह पर वज़ीर आज़म इमरान खान पर शदीद तनकीद। कहती हैं नॉलेज पार्क का इफ्तिताह 2014 में शहबाज शरीफ कर चुके हैं। न्याजी साहब अब घर जाने की मंसूबाबंदी करें। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा का अचानक लाइन ऑफ कंट्रोल का दौरा। कोट कटेरा सेक्टर में LOC का दौरा किया, अफसरों जवानों से मुलाकात। आर्मी चीफ ने अगले मोर्चों पर तैनात जवानों के हौसले को सराहा। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ का कहना था हम वक्त चौकन्ना और तैयार रहने से तमाम खतरात से निपटा जा सकता है। LOC पर सिक्योरिटी यकीनी बनाने के लिए हिकमत अमली आर्मी चीफ को LOC की सूरत हाल, फॉर्मेशन की तैयारियों पर ब्रीफिंग भी दी गई। सेनेटर फैसल वावडा की नाअहली से मुतल्लिक केस की समाअत। इलेक्शन कमीशन ने फैसला महफूज कर लिया। फैसल वावडा ने अमेरिका में पैदाइश का सर्टिफिकेट भी जमा करा दिया। देखना होगा नादरा ऐसा सर्टिफिकेट जारी कर भी सकता है या नहीं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर के रिमार्क्स। मामून खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल की अपोजिशन पर कड़ी तनकीद। अपने ट्विटर में कहा बदकिस्मती से मुल्क में कुछ लोगों का एजेंडा ही मायूसी फैलाना है। दुनिया में मौशी हालात जैसे हैं, अगर इसका पाकिस्तान से मुआवजा करें तो शुक्र अदा करना चाहिए। आलमी सतह पर रिकॉर्ड महंगाई के बावजूद मईशत बेहतरी की राह पर है।
नौजवान नए आइडियाज के तहत कारोबार के लिए बैंकों से 10 लाख रुपए तक कर्ज ले सकते हैं। वज़ीर मुमलिकत इत्तलाआत फारूक हबीब ने वाज़ेह कर दिया। बोले, IT की बरामदात बढ़ाने पर खुसूसी तवज्जो दी गई है। कम लागत घरों के लिए 100 अरब रुपए के कर्जे मंजूर हो गए। आमदन से जायद असासों का केस, आगा सिराज दुरानी की कराची एहतसाब अदालत में पेशी। गवाहों की अदम दस्तयाबी पर समाअत 4 जनवरी तक मुलतवी। बल्दियाती बिल पर अपोजिशन बात नहीं करना चाहती तो क्या करें? अपोजिशन हुकूमत से राब्ता करना चाहे तो मामनत कर सकता हूं। स्पीकर सिंध असेंबली की मीडिया से गुफ्तगू। नैब में बड़े पैमाने पर उखाड़ बिछाड़, सखर और लाहौर के DG तब्दील। जमील अहमद को DG नैब लाहौर तैनात। शहजाद और इरफान बेग को हेडक्वार्टर भिजवा दिया गया। चेयरमैन नैब ने ग्रेड 21 के 5 अफसरान के तकर्रुर और तबादले की भी मंजूरी दे दी। फारूकाबाद में तहरीके इंसाफ की बड़ी रैली। ज्वाइंट सेक्रेटरी सेंट्रल पंजाब राना वहीद ने रैली की क़यादत की। हजारों अफराद की शिरकत। राना वहीद ने जलसे से खिताब में कहा कि वज़ीर आज़म ने अवामी वादा पूरा कर दिया। तरक्याती मंसूबे जारी रहेंगे। मुखालफिन की साजिशें कामयाब नहीं होंगी। हेम्प की जो ये इंडस्ट्रियल और जो फार्मा की जो कल्टीवेशन होगी, उससे दूसरा जो सबसे साइड इफेक्ट उसका क्या होगा कि जो इलिसिट बिजनेस है, गैर कानूनी बिजनेस है, जो कि ड्रग्स का है या किसी चीज़ का भी है, वो बंद हो जाएगा। इसलिए कि ये प्रोडक्ट्स जो इससे निकलते हैं वो 10 गुना ज़्यादा मुनाफा देते हैं बनिस्बत ड्रग्स के, तो इसलिए वो खुद ब खुद ही वो उस पर वाइप आउट हो जाएगी। तो ये एक बड़ी अहम है, समझने की बात है। भंग की फसल तैयार। वजीर साइंस एंड टेक्नोलॉजी शिबली फराज ने कटाई का इफ्तिताह किया। वफाकी वजीर कहते हैं, भंग की काश्त से लोगों की फसलों में वैरायटी आएगी। इसकी मसनूआत ड्रग्स से ज्यादा मुनाफा बख्श हैं। लुटेरों ने नीली आंखों वाली परी की सांसें लूट लीं। कराची के इलाके शाह लतीफ टाउन में वारदात के बाद भागते डाकुओं की फायरिंग से 3 साला हरीमेन जाँ बहक। भाई बहन को अस्पताल ले जाने की फरियाद करता रहा, कोई मदद को ना आया। स्टोर के गार्ड्स की फायरिंग से एक मुलजिम जख्मी हालत में गिरफ्तार, जबकि 2 फरार हो गए। इस्लामाबाद के डी चौक में हालात कशीदा। एहतजाजी असातिज़ा और पुलिस आमने सामने। रुकावटें हटाने की कोशिश में पुलिस और मुजाहिरीन में धक्कम पेल, लाठी चार्ज। डी चौक ट्रैफिक के लिए बंद रहा। मुजाहिरीन का पार्लियामेंट हाउस के बाहर भी एहतजाज। कोयटा में यंग डॉक्टर्स और पैरामेडिक्स का एहतजाज। ओपीडीज बंद होने से मरीज दर-बदर। अस्पतालों में सहूलियात ना होने के बराबर। बेहतर इलाज की सहूलत मयसर नहीं। रही सही कसर एहतजाज और धरने पूरे कर देते हैं मरीजों की दुहाइयां। के इलेक्ट्रिक की आवाम को बड़ा झटका देने की तैयारियां। बिजली 5 रुपए 50 पैसे फी यूनिट महंगी करने की दरखास्त कर दी। के इलेक्ट्रिक ने इजाफे की दरखास्त माही और माहाना एडजस्टमेंट की मद में की। महंगाई के सताए अवाम अब गैस को भी तरसने लगे। मुल्क भर में बदतरीन लोड शेडिंग जारी। लकड़ी की कीमतों में भी होशरुबा इजाफा। चूल्हे ठंडे पड़ गए, तंदूर वालों की चांदनी। अवाम होटलों से खाना खाने पर मजबूर। हुकूमत खामोश तमाशाई। मुल्क भर में सर्दी की शिद्दत में इजाफा। महकमे मौसमियात की 25 दिसंबर से बारिश और बर्फबारी की पेशगोई। कराची में बारिशों के पेश नजर अलर्ट जारी। दूसरी जानिब दुनिया के आलूदा तरीन शहरों में लाहौर का दूसरा नंबर। एयर क्वालिटी इंडेक्स 306 रिकॉर्ड। मुल्क भर में कोरोना से मजीद 2 अफराद लुकमाए अजल बन गए। 359 कोरोना केसेस रिपोर्ट। मुस्बत केसेस की शरह 0.77% रही। दूसरी जानिब ओमिक्रॉन के फैलाव के बायस मुख्तलिफ ममालिक में नई पाबंदियां नाफिज। ओमिक्रॉन का बढ़ता खतरा। अमेरिका में गोली से इलाज का फैसला। गोली का इस्तेमाल न सिर्फ अस्पताल में दाखिल होने के इम्कानात बल्कि 88% तक मौत के खतरे को भी कम करता है, तिब्बी माहिरीन का दावा।
امریکہ کا افغانستان کے حق میں بڑا فیصلہ، افغان عوام کی مدد کے لیے پابندیاں ختم کرنے کا اعلان۔ افغانستان میں انسانی امداد پر پابندیوں میں نرمی، شدید اقتصادی بحران کی وجہ سے کی جا رہی ہیں، امریکی محکمہ خزانہ۔ روس یوکرائن کی سرحد پر مزید فوجی تعینات کرنے سے باز رہے، امریکہ نے خبردار کر دیا۔ یوکرائن کے خلاف روس کی جارحیت کے سنگین نتائج کی قیمت دنیا کو چکانا پڑے گی، ترجمان امریکی محکمہ خارجہ۔ قومی کرکٹر عابد علی کے دل کی دوسری شریان بھی کھول دی گئی، حالت خطرے سے باہر، وارڈ منتقل کر دیا گیا۔ پی سی بی کا عابد علی کے لیے غیر ملکی سپورٹس کارڈیولوجسٹ کے رابطے کا فیصلہ، رپورٹ سپورٹس کارڈیولوجی کو بھی بھجوائی جائیں گی۔ اور گیت ہوں یا ٹھمری، سر ہاتھ باندھے ملکہ ترنم کے سامنے کھڑے رہتے تھے، اسی لیے کہتے ہیں نور جہاں سرور جہاں، جو گایا امر کر دیا۔ سروں کی ملکہ کو مداحوں سے بچھڑے 21 برس بیت گئے، آج بھی دنیا ملکہ ترنم نور جہاں کے گیت گا کر انہیں خراج عقیدت پیش کرتی ہے۔ ویلکم بیک۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، بلیٹن کے آغاز میں بات کریں گے سب سے پہلے وزیر اعظم عمران خان کی۔ وزیر اعظم عمران خان نے معیشت کی زب و حالی کا ذکر کرتے ہوئے کہا ہے کہ جب بھی معاشی طور پر تھوڑا سا سنبھلتے ہیں تو ڈالر اوپر چلا جاتا ہے، جس کے باعث آئی ایم ایف کے پاس جانا پڑتا ہے۔ لاہور میں اسپیشل ٹیکنالوجی زون ٹیکنالوجی پلس کا افتتاح کرتے ہوئے وزیر اعظم عمران خان کا کہنا تھا کہ ڈالر اوپر جائے تو قرض بڑھ جاتا ہے اور حکومت کو ادائیگی کرنی ہوتی ہے۔ کرپشن سے ملک کی جڑوں کو نقصان پہنچا اور معاشی کمزوریاں پیدا ہوئیں۔ ان کا کہنا تھا کہ حکومت کاروباری افراد کے لیے آسانیاں پیدا کر رہی ہے۔ بیرون ممالک بڑے پاکستانی سرمایہ کار ملک میں سرمایہ کاری کے خواہش مند ہیں، چاہتے ہیں اوورسیز پاکستانیوں کے لیے کاروبار میں آسانی ہو۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ٹیکنالوجی زون سے ایکسپورٹس بڑھائیں گے، روزگار کے مواقع پیدا کریں گے۔ پاکستان آئی ٹی انقلاب کے لیے ایک آئیڈیل ملک ہے۔ دوسری جانب مسلم لیگ نواز کے صدر شہباز شریف کا کہنا ہے کہ عمران خان کے گھبرانے اور تبدیلی سرکار کو نکالنے کا وقت آ گیا ہے۔ عمران خان ووٹوں سے نہیں آئے بلکہ انہیں دھکا لگا کر لایا گیا ہے۔ لاہور میں تقریب سے خطاب کرتے ہوئے شہباز شریف کا کہنا تھا کہ 3.5 سال پہلے کہا تھا کہ نیب نیازی گٹھ جوڑ ہے، معلم جبہ کہاں ہے، ملین ٹری سونامی اور چینی سکینڈل کہاں ہے، نیب نیازی گٹھ جوڑ ختم کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ شہباز شریف نے کہا کہ تختیاں لگانے سے بات نہیں بنے گی، آپ کا دھڑن تختہ ہونے والا ہے۔ نیازی صاحب کو تختیاں لگانے کا شوق تھا تو پہلے بتاتے۔ ان کا کہنا تھا کہ پی کے ایل آئی سے شاندار اسپتال پورے پاکستان میں نہیں، عمران نیازی حکومت نے اس اسپتال کا جنازہ نکال دیا۔ اور اب کچھ بات کریں گے شہر قائد کراچی کی۔ کراچی میں بھی سردی کا پارا ہائی، پی ڈی ایم اے سندھ نے الرٹ جاری کر دیا، بلدیاتی اداروں اور دیگر متعلقہ محکموں کو ضروری اقدامات کی ہدایت جاری کر دی گئی۔ محکمہ موسمیات کی جانب سے کراچی سمیت سندھ کے مختلف اضلاع میں ہفتے اور اتوار کو سندھ میں بارشوں کا امکان ظاہر کیا ہے، جس کے بعد پاکستان ڈیزاسٹر مینجمنٹ اتھارٹی سندھ نے صوبے کے مختلف اضلاع میں ممکنہ بارشوں کے حوالے سے الرٹ جاری کر دیا۔ پی ڈی ایم اے سندھ کی جانب سے جاری الرٹ میں کہا گیا ہے کہ حیدرآباد، سکھر، میر پور خاص، دادو، جام شورو، لاڑکانہ، شہید بے نظیر آباد میں ہفتے اور اتوار کو بارشوں کا امکان ہے، اس لیے ضروری احتیاطی اقدامات کو یقینی بنایا جائے۔ اس حوالے سے پی ڈی ایم اے نے بلدیاتی اداروں سمیت ضلعی انتظامیہ کو بارشوں سے نمٹنے کے لیے اقدامات کی ہدایت کی ہے۔ ڈائریکٹر محکمہ موسمیات سردار سرفراز کے مطابق مغربی سسٹم 25 دسمبر کو بلوچستان سے ملک میں داخل ہو سکتا ہے۔ اس سسٹم کے تحت کراچی میں 26 اور 27 دسمبر کو ہلکی بارش کا امکان ہے۔ پی ڈی ایم اے نے بلدیاتی اداروں اور انتظامیہ کو بارش سے نمٹنے کے لیے پہلے سے اقدامات کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ تمام متعلقہ ادارے الرٹ رہیں اور تمام دستیاب وسائل کو تیار رکھیں۔ پی ڈی ایم اے کے الرٹ کے بعد سندھ کے مختلف اضلاع کے بلدیاتی اداروں اور ضلعی انتظامیہ نے فوری اقدامات کے تحت چھوٹے بڑے شہروں میں برساتی نالوں اور سیوریج کی نالیوں کی صفائی کے لیے ہنگامی اقدامات شروع کر دیے ہیں۔ مذکورہ اضلاع میں محکمہ صحت کی جانب سے بھی ہسپتالوں میں ضروری اقدامات، جن میں ایمرجنسی کی صورت میں
فوری طبی امداد کے لیے ضروری ادویہ کی دستیابی کو یقینی بنانے کے اقدامات کیے گئے ہیں۔ سیوریج کے ناقص انتظامات اور ٹوٹی پھوٹی سڑکیں کراچی کا مقدر بن گئیں۔ اورنگی ٹاؤن کی گلیوں میں کئی ماہ سے جمع پانی کی وجہ سے تعفن کے ساتھ ساتھ بیماریاں جنم لے رہی ہیں۔ تفصیلات دیکھیے غازیہ افضال کی اس رپورٹ میں۔ شہر قائد کی ٹوٹی پھوٹی سڑکیں، جگہ جگہ ابلتے سیوریج کے نالے اور کئی ماہ سے سڑکوں اور محلوں میں جمع سیوریج کا پانی راہگیروں اور علاقہ مکینوں کے لیے عذاب بنے ہوئے ہیں۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ ٹوٹی پھوٹی سڑکیں کافی عرصے سے اسی حالت میں ہیں۔ متعلقہ اداروں کو درخواست دینے کے بعد بھی کہیں بھی کوئی سنوائی نہیں ہوتی۔ یہ پانی کا مسئلہ بہت عرصے سے ہے ادھر، اور جو ہے نا ادھر کوئی سنوائی نہیں ہے۔ ادھر کھڈے جگہ جگہ پانی پڑا رہتا ہے۔ ہم اسکول لے کے جاتے ہیں بچوں کو، کافی دفعہ ایکسیڈنٹ ہو جاتے ہیں ادھر سے نکلتے ہوئے، بچے اسکول میں اس میں پانی میں گر جاتے ہیں بعض ٹائم پہ ہم لوگوں کے۔ یہ بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے ادھر۔ کمپلینیں تو جناب ان کی بہت ساری لگتی رہتی ہیں، لیکن سنوائی ہے ہی نہیں نا، کمپلین آگے جاتی نہیں ہے۔ سیوریج کے پانی اور تباہ حال سڑکوں سے جہاں علاقہ مکین مشکل میں مبتلا ہیں، وہیں اس علاقے میں تاجر بھی پریشانی سے دوچار ہیں۔ دکانداروں کا کہنا ہے کہ پانی جمع ہونے کے باعث گاہک نہیں آتے۔ یہاں کے رہنے والے مکین جتنے بھی ہیں وہ بہت اذیت سے رہ رہے ہیں یہاں پہ۔ کوئی ہمارا پرسان حال نہیں ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ کتنی مرتبہ ملبہ ڈالا ہے، اپنی مدد آپ کے تحت ملبہ ڈالتے ہیں، نالیاں بناتے ہیں کہ پانی نکل جائے، پانی کی نکاسی کا کوئی سوال پیدا نہیں ہوتا کہ کچھ ہو جائے یہاں پہ۔ یہ روڈ تو پھر بھی بہتر ہے، آپ یہ اندر والے روڈ پہ چلے جائیں، گاڑی لے جانا عذاب بن گیا وہاں پہ۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ سڑکوں کا نظام درہم برہم ہے، جس پر کوئی توجہ نہیں دی جاتی۔ ہم بڑی مشکل میں ہیں۔ سمجھے نا، گاڑی والے کام ہی نہیں کراتے، آتے ہیں بولتے ہیں پانی ہے چیکڑ ہے، کپڑے کام ہی نہیں کراتے، واپسی چلے آتے گھروں پہ۔ یہ پانی ہر دن پانی آتا ہے، ادھر ہم لوگ پانی نہیں آ رہا، ہم لوگ گھروں میں یہاں پریشان ہیں، کام کرتے ہیں، سارے کپڑے وپڑے گندے، کسٹمر بھی نہیں آتے کام کروانے کے لیے، اس لیے واپسی چلے آتے ہیں۔ ان کو بولا بھی ہے کمپلین، وہ آتے ہیں دیکھتے ہیں واپسی چلے آتے ہیں۔ تو یہ ساری گورنمنٹ کی نااہلی ہے، سمجھے نا، گورنمنٹ کی نااہلی ہے، پریشان کر کے رکھا ہوا۔ جب سے یہ حکومت آئی ہے غریب آدمی جو ہے نا بھوکا مر رہا، روز خودکشی کر رہا ہے اس کی وجہ سے۔ گلیوں میں جمع سیوریج کے پانی سے اٹھنے والے تعفن سے شہری پریشان ہیں، تو وہیں گندگی کے باعث بیماریاں بھی پھیل رہی ہیں، جبکہ علاقہ مکینوں نے اپنی مدد آپ کے تحت ٹوٹی پھوٹی سڑکوں پر ملبہ ڈال کر اس روڈ کو آمد و رفت کے قابل بنا رکھا ہے۔ کیمرامین شیراز مصطفیٰ کے ساتھ غازیہ افضال، ٹیلن نیوز، کراچی۔ لازوال گیتوں سے اپنی آواز کا جادو جگانے والی برصغیر کی نامور گلوکارہ ملکہ ترنم نور جہاں کو ہم سے بچھڑے 21 برس بیت گئے۔ ان کے فن پر ڈالتے ہیں ایک نظر۔ برصغیر کی معروف گلوکارہ ملکہ ترنم نور جہاں کی آج 21ویں برسی منائی جا رہی ہے۔ ملکہ ترنم نور جہاں کو ہم سے بچھڑے 21 برس بیت گئے، مگر ان کا فن آج بھی ان کے مداحوں کے دلوں میں زندہ ہے۔ ملکہ ترنم نور جہاں 21 ستمبر 1926 کو عظیم صوفی شاعر بلے شاہ کی دھرتی قصور میں پیدا ہوئیں۔ انہوں نے اسٹیج اداکاری سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ ملکہ ترنم نور جہاں کا اصل نام اللہ وسائی، جبکہ نور جہاں ان کا فلمی نام تھا۔ انہوں نے گلوکاری کے ساتھ ساتھ اداکاری میں بھی اپنے جوہر دکھائے۔ انہوں نے ایک موسیقار گھرانے میں آنکھ کھولی، اس لیے موسیقی انہیں وراثت میں ملی۔ ملکہ ترنم نور جہاں نے اپنے فنی کیریئر کے دوران اردو، ہندی، پنجابی اور سندھی سمیت مختلف زبانوں میں تقریباً 10,000 گانے ریکارڈ کرائے، جو ایک منفرد ریکارڈ ہے۔ نور جہاں کو اداکاری اور گلوکاری کے شعبے میں ان کی شاندار صلاحیتوں کے اعتراف میں صدارتی ایوارڈ دیا گیا۔ نور جہاں نے بطور چائلڈ اسٹار متعدد فلمیں کی، جن میں گل بکولی، سسی پنو، ہیر سیال شامل ہیں۔ موسیقار غلام حیدر نے 1941 میں انہیں اپنی فلم خزانچی میں پلے بیک سنگر کے طور پر متعارف کروایا، اور اسی برس ممبئی میں بننے والی فلم خاندان ان کی زندگی کا ایک اور اہم سنگ میل ثابت ہوئی۔ اسی فلم کی تیاری کے دوران ہدایت کار شوکت حسین رضوی سے ان کی شادی ہو گئی، جبکہ قیام پاکستان کے بعد وہ اپنے شوہر شوکت حسین رضوی کے ہمراہ ممبئی سے کراچی منتقل ہو گئیں۔ صدارتی ایوارڈ، تمغہ امتیاز اور پرائڈ آف پرفارمنس کی حامل پاکستان کی معروف گلوکارہ ملکہ ترنم نور جہاں نے 1965 کی پاک بھارت جنگ کے دوران قومی نغمے بھی گائے، جو کہ ہماری قومی تاریخ کا ایک اہم حصہ ہے۔
मलका तरन्नुम नूर जहां की खूबसूरत और कानों में रस घोलने वाली आवाज की वजह से इन्हें मलका तरन्नुम का खिताब मिला। मैडम नूर जहां 23 दिसंबर 2000 को दिल का दौरा पड़ने से इंतकाल कर गई थीं। आज इनको हमसे बिछड़े 21 बरस बीत गए, मगर वो अपने सदाबहार गीतों और गजलों की बदौलत लगता है आज भी हम में मौजूद हैं। और आपको बताएं, फारुखाबाद में तहरीक इंसाफ की बड़ी रैली, ज्वाइंट सेक्रेटरी सेंट्रल पंजाब राना वहीद ने रैली की क़यादत की। तफसीलात इस रिपोर्ट में। पीटीआई पंजाब के ज़ेर एहतमाम फारुखाबाद से सच्चा सौदा तक रैली निकाली गई। कारकुनान समेत अवाम की बड़ी तादाद ने शिरकत की। रैली की क़यादत तहरीक इंसाफ के ज्वाइंट सेक्रेटरी सेंट्रल पंजाब और PP 143 से टिकट होल्डर राना वहीद अहमद ने की। इस मौका पर खिताब करते हुए राना वहीद अहमद का कहना था कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपना वादा पूरा कर दिखाया। अब लोग करप्शन करने से पहले 1000 बार सोचते हैं। माफियाज को लगाम डाली गई है। राना वहीद अहमद का मजीद कहना था कि हेल्थ सेक्टर में बेहतरी, पुलिस में रिफॉर्म्स, रोजगार में बेहतरी, किसान खुशहाल, सड़कें समेत आवाम की खुशहाली के लिए मुतादिद मंसूबे लगाए गए हैं और मजीद भी बेहतरी के इकदाम उठा रहे हैं। इलाकाई, मुल्की या बैनुल अक़वामी सतह हो, सब वज़ीर आज़म इमरान खान की काविशों को सराहते हैं। रैली की क़यादत ने इस अज़म का इजहार किया कि हम फसली बेड़ों की तरफ नहीं हैं। रैली की क़यादत ने इस अज़म का इजहार किया कि हम मफाद परस्त नहीं हैं। चाहे कितना भी मुश्किल वक्त हो, हम अपने कायद इमरान खान के साथ खड़े हैं। रिपोर्ट आपने मुलाहिजा की। इसी के साथ न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैलेंट न्यूज़।